अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। आज की वीडियो बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर है क्योंकि मेजॉरिटी पाकिस्तान की लड़कियों को इस किस्म की सपोर्ट और गाइडेंस नहीं मिलती, जो कि हम आपको आज इस वीडियो में देने वाले हैं। अगर आप अपनी जिंदगी में कभी भी अपने खावंद को किसी और औरत के साथ देखें तो ये एक बहुत शॉकिंग बात होती है और बहुत सी औरतें अपना दिल तोड़ बैठती हैं, बुरा हाल कर लेती हैं और रोती हैं। तो ये सब करने की बजाय अगर आपने ये वीडियो देखी होगी तो आपने ये काम करने हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में गाइड करने वाली हूँ। ये हर उस औरत के लिए अहम है जो इस फेज से गुजरती है ताकि वो अपना फैसला अच्छे तरीके से कर सके। फर्स्ट ऑफ ऑल, बी पेशेंट। आपके साथ जो भी कुछ हो रहा है उसके ऊपर आपको सब्र बर्दाश्त के साथ काम लेना है। फौरी तौर पर आपको फ्रस्ट्रेटेड बिल्कुल भी नहीं होना। बेशक आपके लिए बहुत सब्र आजमा बात होती है, लेकिन फिर भी आपने बहुत ही तहम्मुल का मुजाहिरा करना है। सबसे पहले आपने नमाज पढ़नी है। अगर नमाज का वक्त नहीं है तो आपने वैसे 2 नफल अदा करने हैं और उसमें आपने अल्लाह पाक के सामने गिड़गिड़ा कर रोना है। जो तकलीफ आपको है आपने बयान करनी है और उससे ये दुआ मांगनी है कि वो आपको सही फैसला करने का और सही राह चुनने की मदद अता फरमाए या आपको ये फहम अता करे कि आप ठीक डिसीजन ले सकें। उसके बाद आपने इन स्टेप्स पे अमल करना है जो कि मैं आपको 1 बाय 1 बताऊंगी। अगर आप इनको फॉलो करेंगी तो आपका मसला 90% तक हल हो जाएगा। बाकी कुछ औरतें इमोशनली ज्यादा डिस्टर्ब्ड होती हैं, कुछ औरतें अपने जज्बात पर काबू पा सकती हैं, तो ये बाकी 10% उनके अपने ऊपर होता है कि वो कितना अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर पाती हैं। सबसे पहले आपने ये देखना है कि आप अपने खावंद की ये बेवफाई बर्दाश्त कर सकती हैं या नहीं। आपने बिल्कुल अपने आप के साथ फेयर और सोच समझकर डिसीजन अपने लिए निकालना है कि आपको अपनी कैपेसिटी पता है, आपको ये पता है कि आप में कितनी बर्दाश्त है। तो आपने अपना अच्छी तरह बगौर जायजा लेना है और अपने दिल से बार बार पूछना है कि क्या आपसे ये बात बर्दाश्त हो सकती है या नहीं। अगर तो आपसे बर्दाश्त हो सकती है तो आप फिर ये दिल में हौसला ले लेंगे क्योंकि आदमी को 4 शादियों की इजाजत है, वो मैक्सिमम कर भी लेगा तो कोई बात नहीं है। या ये कि आपका खामन काफी वेल ऑफ है और अगर वो एक आध और शादी कर भी लेता है तो उससे आपके अगर अमूर डिस्टर्ब नहीं होते, तो ये आपने अपने बारे में प्रॉपर तरीके से सोचना है कि क्या आप शेयरिंग बर्दाश्त कर सकती हैं या नहीं। उसके बाद अगर आप नहीं कर सकती तो फिर नेक्स्ट आपके लिए स्टेप है कि आपने ये अच्छी तरह सोचना है कि क्या आप अपने वालिदैन के साथ दोबारा रह सकती हैं या नहीं। कई बार ऐसा होता है कि आपके जाने के बाद वहाँ हालात बदल चुके होते हैं, भाभियां वगैरह आ गई होती हैं और वो आपको कभी भी अपने घर में बर्दाश्त नहीं करती, इसलिए वो घर अब वैसा नहीं रहा होता जैसा आप छोड़ के गई होती हैं। या कुछ ऐसा भी होता है कि आपके वालिदैन ज़ईफ हो जाते हैं और वो आपकी तरफ से टेंशन्स बर्दाश्त नहीं कर सकते, या अपनी उजड़ के आई हुई बेटी को देखकर वो दिन रात अपनी तबीयत हल्कान कर सकते हैं। क्या आप अपने वालिदैन के साथ रह सकती हैं, ये आपने अपने सर्कमस्टांसिस के हिसाब से सोचना है। और अगर आप रह सकती हैं अपने माँ बाप के साथ तो फिर अगला स्टेप ये है कि क्या आप दोबारा मैरिज कर सकती हैं, यानी कि क्या आप में ये हिम्मत है कि एक आदमी से धोखा खाने के बाद आप दोबारा शादी कर सकती हैं। अगर तो आप में ये हिम्मत है या आप ये सोचती हैं कि आप इस काबिल हैं कि आप दूसरी जगह शादी करेंगी तो आप एक अच्छी जिंदगी गुजार सकती हैं, तो ये आपने अपने दिल से पूछना है कि क्या मुझ में कोई कमी तो नहीं है। अगर मेरी शादी दोबारा हो ही नहीं सकती तो क्या मुझे इसी के ऊपर इत्तेफाक करना चाहिए। कि वो बातें हैं जो कोई तीसरा आदमी आपको नहीं समझा सकता, क्योंकि ये आपने बिल्कुल फेयर होकर अपने दिल से पूछनी होती हैं। फिर उसके बाद ये कि कैन यू लिव इंडिविजुअली, कि अगर आप अपने माँ बाप के घर नहीं रहती तो क्या आपके पास ऐसे सोर्सेज हैं कि आप इंडिपेंडेंट रह सकती हो, या कोई ऐसा अलग घर हो जहाँ पे आप खुद रह सकती हो, आपके बच्चे रह सकते हो, या आप वहाँ पे इस तरह से रह सकती हो कि आपकी जात के ऊपर कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर तो ऐसी पॉसिबिलिटी है तो इसको भी आप सिंक कर लें। इसके बाद ये कि क्या आप अपने बच्चों के बगैर रह सकती हैं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जब आप अपने खावंद को छोड़ने की बात करते हैं तो वो ऑफिशियली हुकूमत के जोर पर, कोर्ट के जोर पर आपसे बच्चे ले लेते हैं। कुछ लोग जबरन भी ले लेते हैं और अगर माँ दूसरी शादी करे तो फिर 100% ले लेते हैं। तो आप ये भी सोचिए कि खावंद की बेवफाई ज्यादा तकलीफ दे है या बच्चों के बगैर आपका रहना ज्यादा तकलीफ दे है। अगर तो आप बच्चों के बगैर सरवाइव कर सकती हैं, आप सोचती हैं कि इस आदमी ने धोखा दिया है तो यही संभाले अपने बच्चे, तो ये एक थिंकिंग होती है। और दूसरी ये होती है कि इसने जो करना है करे, मैं अपने बच्चों को नहीं छोड़ सकती। तो ये आपने अपने दिल से पूछना है कि क्या आप अपने बच्चों के बगैर रह सकती हैं। अगर तो रह सकती हैं तो आप फिर फैसला करना आपके लिए आसान है कि आप उसको छोड़ दें। और अगर आप नहीं रह सकती और बाद में आपने तकलीफ में आना है और रो रो के फिर से घर में एंट्री लेनी है, तो उससे
سے بہتر ہے کہ آپ پہلے ہی سوچ لیں کہ آپ یہ کر سکتی بھی ہیں یا نہیں۔ اس کے بعد ایک پاسبلٹی یہ ہے کہ اگر آپ خود کوئی اسکلڈ پرسن ہیں، آپ آن لائن کام کر سکتی ہیں یا آپ کو فزیکلی کوئی کام ایسا آتا ہے جو کہ جس کے ذریعے آپ ارننگ کر سکتی ہیں، تو کیا وہ ارننگ اتنی ہے کہ جس سے آپ اپنا اور اپنے بچوں کا اچھے طریقے سے مستقبل سیو کر سکتی ہیں، یا ان کو پڑھا لکھا سکتی ہیں، ان کی شادیاں کر سکتی ہیں، یا لانگ ٹرم آپ ان کے ساتھ گزارا کر سکتی ہیں؟ اگر آپ میں اتنی ہمت اور اتنی ارننگ ہے تو پھر تو آپ کے لیے فیصلہ کرنا بہت ہی آسان ہے۔ لیکن اگر آپ میں یہ کیپیبلٹی نہیں ہے، آپ ایک صرف ہاؤس ہولڈ ویمن ہیں اور آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا آتا اور آپ کر بھی نہیں سکتی، آپ کو الاؤڈ بھی نہیں ہے فیملی کی طرف سے، تو یہ بات آپ نے اپنے آپ سے پوچھنی ہے کہ کیا میں ارننگ کر بھی سکتی ہوں؟ بچے اگر میں لے بھی لوں، میں الگ ہو بھی جاؤں، تو کیا میں کر سکتی ہوں؟ دیکھیے، کوئی بھی فیصلہ ایک دن کا نہیں ہوتا، یہ پوری زندگی کا معاملہ ہوتا ہے۔ اس میں اگر آپ جلد بازی میں اور ایموشنل ہو کے قدم اٹھاتی ہیں تو بعد میں اگر آپ اپنے بچوں کو وہ فیوچر ہی نہ دے سکیں تو پھر ایسے بچے پالنے کا کیا فائدہ ہے؟ پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی رستہ نظر نہ آ رہا ہو تو آپ اللہ کے حوالے چھوڑ دیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی ادھر ادھر عورتوں کے ساتھ تعلقات بناتے ہیں، چھوڑتے ہیں اور پھر واپس اپنے رستے پہ آ جاتے ہیں۔ اگر آپ کو اپنی دعاؤں پہ اور اپنے صحیح ہونے کے اوپر یقین ہے تو آپ اپنے خاوند کو اللہ کے حوالے کیجیے، اللہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیں گے۔ لیکن اس سارے معاملے میں آپ کو کچھ پریکاشنز کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ عورتیں ایسے ایموشنل موڈ کے اوپر بہت سی غلطیاں کرتی ہیں جو کہ ان کو نہیں کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے ڈونٹ سپریڈ دا نیوز۔ عورتیں سب سے پہلے سب رشتہ داروں کو فون کر کے یا رو کر یا فوراً ہر طرف یہ خبر پھیلا دیتی ہیں کہ میرے خاوند نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے، وہ اس لڑکی کے ساتھ تھا، وہ فلاں لڑکی کے ساتھ تھا، اس کے فون پہ یہ میسج میں نے دیکھے، میں نے اس کا کمپیوٹر پہ یہ دیکھے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ خبر آپ پھیلا کے بیسیکلی اپنے آپ کی ہی بے عزتی کرواتی ہیں۔ اگر تو آپ نے اس بندے کو چھوڑ دینا ہے تو بے شک خبر پھیلاتی رہیں، لیکن اگر آپ نے اپنے بچوں کی خاطر وہاں رہنا ہے یا آپ نے اس کو موقع دینا ہے تو پھر آپ کو یہ خبر نہیں پھیلانی چاہیے۔ اس طرح سے بدنامی آپ کی بھی ساتھ میں ہوگی، اور جو لوگ آپ کے خاوند کی پہلے عزت کرتے تھے وہ آپ جب ان کے ساتھ کہیں پہ دوبارہ جائیں گی تو وہ اس کو اس نظر سے نہیں دیکھیں گے، رسپیکٹ نہیں کریں گے، تو بیسیکلی ڈس ریسپیکٹڈ آپ ہی ہوں گی۔ اس کے بعد ایک معاملہ آپ کے ساتھ ہو گیا تو آپ کو مظلوم بن کے دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کوئی ایسی انسان نہیں ہے جس کے ہاتھ پاؤں سلامت نہیں ہے یا جس میں خود میں کوئی کمی ہے۔ آپ ایک نارمل انسان ہیں، آپ نے غلطی نہیں کی، آپ کو کوئی ضرورت نہیں کسی کے سامنے مظلوم بن کر ہمدردیاں بٹورنے کی، بلکہ ایک معاملے کو اپنی فہم کے ساتھ سالو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ڈونٹ کرائی، روئے مت۔ رونا عورت کو کمزور کر دیتا ہے۔ اگر آپ روتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بری طرح ٹوٹ چکی ہیں اور آپ نے اپنے آپ کو حالات کے حوالے کر دیا ہے۔ اگر آپ میں کریج ہوگی تو آپ رونے کی جگہ آپ اپنا مستقبل سنوارنے کے بارے میں سوچیں گی، آپ اپنے مستقبل کے لیے پلاننگ کریں گی، تو رونا عقل کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ عورتیں ایسا بھی کرتی ہیں کہ اگر ان کا خاوند غلط راستے پہ جا رہا ہو تو وہ بھی ایسا کرتی ہیں کہ وہ ادھر ادھر فضول میسیجز اور لوگوں کے ساتھ فری ہونا شروع کر دیتی ہیں کہ شاید اس بات سے میرے ہسبینڈ کو غصہ آئے گا، یا وہ اگر وہ کر سکتا ہے تو میں بھی کر سکتی ہوں۔ تو بات یہ ہے کہ اگر وہ غلط ہے تو اس نے اپنے اعمال کا جواب خود دینا ہے۔ اس کا مطلب بالکل بھی یہ نہیں ہے کہ آپ بھی غلط راستے پہ چلیں اور آپ بھی اپنے اعمال خراب کریں۔ آپ کو اپنے کردار کا خود ذمہ دار ہونا چاہیے، نہ کہ آپ کسی اور کی غلط کردار کی وجہ سے اپنے کردار کے اوپر داغ لگوائیں۔ اس کے بعد آپ کو بہت زیادہ رسپانسبل ہونے کی ضرورت ہے، پہلے سے زیادہ رسپانسبل بن جائیں، کیونکہ اب آپ کے اوپر آپ کے بچوں کی ٹوٹل ذمہ داری۔ اگر آپ کا خاوند ہے ہی نہیں اس کیلیبر کا یا اس طرح کا اچھا انسان ہی نہیں جو بچوں کی اچھی تربیت کرے، تو پھر کسی نے تو کرنی ہے۔ آپ کو پھر بہت زیادہ ذمہ داری کے ساتھ اپنے بچوں کے لیے ایک ایسا ماحول بنانے کی ضرورت ہے جس میں وہ ایک اچھے انسان بن سکیں۔ پھر کئی عورتوں کا مستقبل صرف یہی ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے خاوند کے ساتھ رہنا ہے، اس کو ذہنی طور پہ ہیرو تصور کر لیتی ہیں اور بس کہ اب ہماری زندگی یہی ہے۔ ایسا نہیں ہے، آپ اپنی زندگی کا مقصد فوری طور پر بدل لیں۔ آپ کی زندگی کا مقصد صرف شادی نہیں ہو سکتی، آپ کی زندگی کا مقصد اپنے بچے، ان کا فیوچر اور ان کی آنے والی زندگی ہو سکتی ہے۔ آپ جس فیز پہ آپ کی شادی ہوتی ہے تو اس کے بعد آپ کی اپنے فیوچر کی بات کم ہوتی ہے اور آپ کے بچوں کے فیوچر کی بات زیادہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ نے اپنے بچوں کا فیوچر بھی دیکھنا ہے تو آپ کو ایک نئے سرے سے اپنے آپ کو سنبھالنا پڑتا ہے، تو آپ کو اپنا ایم فوراً چینج کر لینا چاہیے۔ آپ نے یہ سوچ لینا ہے کہ اب میرا مقصد میرا خاوند نہیں ہے، میرے بچے ہیں، اور اس کی خاطر میں ہر چیز کروں گی، میں ہر چیز کر گزروں گی۔ اب جب یہ سارے سٹیپ آپ نے فالو کر لیا، اپنے دل کو اچھی طرح کھنگال لیا، اس کے لیے آپ 2 دن دیں، 3 دن دیں، ہفتہ دیں اپنے آپ کو،
लेकिन इन सारे स्टेप्स को अच्छी तरह सोच कर जब आपने एक फैसला ले लिया तो फिर उसके ऊपर फेम हो जाएं, उसको लेकर आगे बढ़ें। फिर आपके लिए हर कदम उठाना आसान होगा, आपको अगली प्लानिंग करना आसान होगा, आपका दिल में हिम्मत और करेज पहले से ज्यादा होगी और अल्लाह ताला रास्ते खोलने वाला है। कहते हैं कि जहाँ चाह वहाँ राह, तो अल्लाह ताला रास्ते खोलता जाता है। अगर आप एक कदम उठाते हैं तो अल्लाह पाक जरूर आपके लिए आसानियां पैदा कर देते हैं, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता कि अल्लाह ताला अगर एक रास्ता बंद करें तो दूसरा ना खोलें। यकीन पक्का होना चाहिए तो इंसान के हौसले कहीं नहीं जाते। आप एक बालिग और बाशऊर लड़की हैं। आपका ये काम नहीं है कि एक छोटा मामला हो गया है या एक जिंदगी में हैपनिंग हो गई है तो उसको ही जिंदगी का इख्तिताम समझ लें। आपकी जिंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि आप एक इंसान की खातिर उसको बर्बाद कर दें। आप अपने बारे में सोचने का पूरा हक रखती हैं। आपको ये सारी बातें अपने दिल से टटोल कर पूछनी है और उसके बाद उस फैसले पर अमल करना है। और इस वीडियो को उन बहनों के साथ जरूर शेयर करना है जो इस तकलीफ से गुजर रही हैं। मैं ये समझती हूँ एक औरत होने के नाते कि ये बात एक औरत के लिए इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त होती है, लेकिन आखिर तो औरत ने ही इसको टॉलरेट करना है और अपने बारे में सोचना है। तो क्यों ना उनको ये हिम्मत मिले और उनको सही राह मिले जिससे वो ये सोच सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिए और आपको ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी ओपिनियन जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।